रसूल पाक सल्लम का एक मुबारक है कासम अल कासम, इसकी थोड़ी सी तशरीह कर दें। हमने कुछ सुना है कि आपने फरमाया कि अल्लाह पाक देता है, तकसीम मैं करता हूँ, इसके बारे में जरा थोड़ा तशरीह कर दें। जी भाई, उन्होंने पूछा भी हदीस पाक से आंदा नबी अल्लाह सलाम फरमाया कि अल्लाह देता है बांटता मैं। इस तो साढ़े बरेली दोस्त जड़े ना हम जो दुआवां मंगते ना उस भी फिर आते या कासम अल खैरात, तू ही अल्लाह के रसूल सारी चीज़ा तकसीम करना सानू भी दे। बल्कि जड़े ना दावत इस्लामिया के अमीर मुहम्मद खान कादरी साहब, ताहिर उल कादरी ना आते थे, हम निकल गया, मेरी भी मुलाकात उन्होंने हुई हमाइया की मार्फत, उन्होंने दुआ ही कर ली ने, कहते मैं अल्लाह अगर आखा तो मुजरम आऊंगा। अल्लाह ने जो देता हजूर ने इख्तियार बांटन का, अल्लाह अगे दुआ बिल्कुल वो नहीं कर दिया, ये जुर्म है। क्यों अल्लाह को आंदे जो हजूर ने आखो अल्लाह दे रसूल तू दे, बस एडा बेड़ा है हदीस नगर को, यानी कुरान कुछ ती सिपारे पर है कि अल्लाह तो सुहा किसे ना पुकारो, जो मंगना अल्लाह को मंगो, हदीसा भी भरी जिंदगी पर भी हजूर ने अल्लाह को मंगया। एक रवायत का गलत मफहूम लैके सारा दीन ही मनसूब कर, तौहीद दा ही बेड़ा करके। हालांकि गल की सी, एक छोटे जे दायरे की गल सी, एवं एक गल अपने थान तो हटा के लंबा चौड़ा कर रहे कम खराब हों। गल तो ज़कात की सी, ज़कात लैन वास्ते कुछ लोगों ने आख्या यार रसूल सानू दे, आपने आख्या ज़कात मैं सिर्फ तकसीम करना, देना जरा सी ना किनू किन जो अठ मसरफ कुरान चला ने बयान करते है, इस तो अगर तुम उन्होंने चो है जे असल देने वाले ने तुहाडा नाम लिख लिया, मैं सिर्फ दे सकता, मैं तो कैशियर बैतुल महारा से, मेरे को अगर अल्लाह ने नहीं दिता तेन उन्हें मसरफा चो नहीं आता तो मैं तेन किस तरह दे सकता। वह जरा नहीं वल्ला योति आख्या कि मुसारफ मुकर करने अल्लाह का काम से किनू देनी, वो तो उन्हें कुरान तट दस दे कि फुकरा हो मसाकीन होना, अगर तुम उन्होंने जे ये हूँ भी जरा कोई आदमी आ, अगर कोई अमीर है या कोई खलीफा, उन्होंने कोई जाके आंदा कि मैंने ज़कात दे, उन्हें यही कहना भाई ज़कात अल्लाह ने देनी सी जिन्हें जन्म दी है, तो अगर हैगा मैं सिर्फ कासम ऐस माने से ज़कात की तकसीम, ज़कात रुश्द तकसीम सिर्फ मैं करना, देना तो अल्लाह ताला ने यह आ दुनिया सारी जो रिज़्क़ ते किस्मत ये उत्थे कढ के वेखो बे हदीस जी आई तो ज़कात कुमसले बाबा चाह कि इस दिन तलक सारिया चीज़ा जो मैं ही बनता कुछ नहीं। कुरान पाक से आंदा जहा बेटा पढ़ो कि दंगे तबूक में जिसे जाना सी कई नेक लोग आए, जिन्हों का जज्बा से जाना चाहते थे मगर बेचारे को खर्च नहीं, कोई तो भी बेईमान से ना जिन्हें को चंगा अपना सब कुछ बहाने बनाए घर बह रहे, उन्होंने भी अल्लाह ने नंगिया किया। कुछ वो से जोड़े रोंदे मुड़े हजूर पाक को आए, आख्या यार सुरा सवारी का इंतजाम करो, अल्लाह के नबी अलैहि सलाम की उस वे आख्या कुरान नू ला जे दो माह में लुक, मेरे पले तो कोई ऐसी शायद नहीं जो मैं थोड़ी सवारी का इंतजाम कर, मेरे तो अपने हालात ऐसे हुकूमत के बहुत कम, ला आकाशम वाली कि जो सारा जहान कब्जे से उन्होंने बेचारे दें दे। उसे फिर कुरान पाक चाहता आयात करिए ना, जिते मौलाना आजाद ने शेर भी लिखे भी आह लोग है जो सच्चे मोमन से गए तो रोंदे हो गए कि सानू मौका नहीं मिलया, मगर सवाब उन्होंने चुगताई साहब इन्ना मिलया जो आप तबूक तो लौटे, आपने फरमाया कुछ लोग मदीने आ उन्होंने कदम ही नहीं उठाया ना वो कितने गए आया, मगर जिथे तुम गए जे जिस वादी तुम कदम वो तेरे नाल लिखे गए, उन्होंने अल्लाह तआला ने नाल तुहाडे सवाब दिता क्योंकि बेचारे जाना चाहते सी, मैं सिर्फ उन्होंने आख्या मेरे को कोई इंतजाम नहीं मैं की करा। आयत जी ना कुरान शरीफ से इस पारों ईमान नूं ताज़ा कर रहे भी सच्चे मोमन खुश ना हो भी चलो यार बहाना बन गया, रसूल ने आख्या अल्लाह पाक फरमाया रोंदे गए रोंदे आंसू बहिंदे सी ते साडे को आ भी सामान कोई नहीं, अल्लाह दे रसूल भी जवाब देता ला जो तो लफज फरमाया कि मेरे पास तो कोई ऐसी चीज नहीं। अल्लाह अकबर, समझो दसवां पारा आखिर ते जाके आउंदा बानवी आयत है, इकानवी तो पढ़ना शुरू कर दें। ना तो ज़ईफ़ों पर कुछ गुनाह अगर कमज़ोर लोग नहीं गए जिहाद पे गए, और ना बीमारों पर और ना उन पर जिनके पास खर्च मौजूद नहीं कि शरीक जिहाद हों, यानी जबकि अल्लाह और उसके रसूल के खैर अंदेश और दिल से उनके साथ, दिलों अगर इस्लाम दे खैर का दिलों नहीं जा सकती कोई नेकोकारों पर किसी तरह का इल्ज़ाम नहीं है और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। अगले वो बेचारे और ना उन बेसरो सामान लोगों पर इल्ज़ाम है कि तुम्हारे पास आए कि तुम उनको सवारी दो
اور تم نے کہا کہ میرے پاس کوئی ایسی چیز نہیں جس پر تم کو سوار کروں، تو وہ لوٹ گئے اور اس غم سے جو ان پہ کے پاس خرچ موجود تھا ان کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، روندے ہوئے تھے ان کو مڑے. اللہ کے نبی نے بھی کہا تھا اللہ آج تم واہ ملکم، میرے پاس کوئی ایسی چیز نہیں جس پر میں تمہیں سوار کروں، اللہ نو اللہ رہن دیو، رسول اللہ رسول اللہ رہن. ہوں جب یہاں گل ہوں نا بھائی اللہ کے بندے ہو تھی کوئی چج جی گل کریا کرو، کہہ دیں جی رسول اللہ جڑا سی نا پتھر سے پیٹ پیٹ سے پتھر بندے وہ ایویں دکھاوے نہیں سی، حضور نو کسے بھوک لگتی سی یار تماشا بنیا بھی وہ لوگ بےچارے کھندے کھود دے پیٹ سے پتھر بن کے آئے، انہوں نے دکھایا کہ حضور ساڈا حال آپ نے چوکے بکھاتا میرے بندے، تھوڑے خیال سے حضور نے مخول ہی کیا نا جو سچ مچ مرن پہ سی آپ نے ڈرامہ کیا. ایسیا گلان نادانی نہ کر دیں جی سگوں تعریف نہیں مذمت ہو جانا. رسول اللہ نے اگر چکتائی صاحب اسی بشر نہ منی تو سارے کمال جڑے بیا ہوا چڑھتے جو مرضی فرشتے تو دن رات فرشتے جڑے وہ جبریل منٹ چاہتا سی منٹ آسمان سے جانا سی پھر آپ کا معراج سے جانا کہا کمال ہے یہ کام وہ روز کرتے فرشتے کمال سے یہ سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں. ہاں اتوں تو پتا لگا کہ انسان کی پہنچ کتنے آسمان تک نہ بشر کی توہین اپنی توہین کری جانے کہ بشر کوئی شہ نہیں ظالمو سو کو پرے بنو بہ نہیں اللہ نے تمہیں کوئی شہ بنایا نہیں. دو شیطان نے کیا سی نا بھائی نذیر کہ تو تین عزت دیتی ہے میرے سے مٹی سے بنے، اصل سے شیطان دے بچے وہی گل وہی دہرا رہے کہ واقعی انسان کوئی شہ نہیں. اللہ نے آخر مٹی کا بنیا اس قابل ہے کہ تھی سجدے کرو، اللہ نے مٹی کی عزت بڑھائی اور اتنے کوئی نہ کیا میں نور چو بنا لگا نے کھول کیا کہ انی خالقم بشرم من طین، میں مٹی سے بنانے والا ہوں اور پھر کیا مٹی بھی کوئی چج دی نہیں من حمہ مسنون، گڑ سر کے بدبودار ہو چکی اور کالی یا تخمیر اٹھیا یہ چو بنا جب میں بنا لوا تو جان پاوا تو تاری وفاداری کا امتحان دے کہ مٹی نو ویکھنا کہ مینو ویکھنا پک لو ساجدین سجدے ڈگ جاؤ. گارا دسیا گارا سریا اس تو اللہ جی عزت دے تھی گارے کی کرنا بشر کی قدر کرو گے بہت توہین کر دے بہت مقام دے بہت مقام دے.